अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द पल्स। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे कल होने वाले बॉम्ब ब्लास्ट पर। कराची के इलाके सिविल लाइंस में सीआईडी बिल्डिंग है और वहां पर कल जो है बॉम्ब ब्लास्ट हुआ, जिसमें तकरीबन 17 लोग हलाक हुए हैं और इसके अलावा एक अंदाजे के मुताबिक 150 लोग जो है वो जख्मी हुए हैं। ये वाकया कल 8:20 पर हुआ और इस वाकये से पहले 10 से 15 मिनट तक फायरिंग का तबादला हुआ दहशतगर्दों और पुलिस के दरमियान। दहशतगर्दों की कोशिश ऐसा लगता है ये थी कि ट्रक को वो टकराएंगे सीआईडी बिल्डिंग से, जिसको पुलिस ने नाकाम बनाया और फायरिंग के तबादले के बाद जो रिटेलिएट किया उसकी वजह से वो ट्रक जो है गेट नंबर 2 जो है सीआईडी बिल्डिंग का उस पर जाके टकराया और उसके बाद हमने देखा कि एक जोरदार धमाका हुआ। इस धमाके की शिद्दत का अंदाजा इससे लगाया जा सकता है कि तकरीबन आधे शहर में इसकी आवाज सुनाई दी गई और जिस जगह पर यह ब्लास्ट हुआ वहां पर तकरीबन 15 से 20 फीट गहरा खड्डा जो है अब मौजूद है। क्या वजूहात हो सकती हैं और अब तक इन्वेस्टिगेशन कहां तक पहुंची, इस पर हम बात करेंगे। प्रोग्राम में आज हमें ज्वाइन किया है जमील सुमरो साहब ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है। बहुत बहुत शुक्रिया जमील साहब शो पर हमें ज्वाइन करने के लिए। साबिक चीफ सीपीएलसी जमील यूसुफ साहब भी हमारे साथ शो पर मौजूद है। बहुत बहुत शुक्रिया यूसुफ साहब फॉर जॉइनिंग अस। और तहरीक इंसाफ से ताल्लुक रखते हैं नईम उल हक साहब, प्रेसिडेंट है सिंध विंग के। थैंक यू वेरी मच नईम साहब शो पर हमें ज्वाइन करने के लिए। जमील साहब मैं आपसे शुरू करूंगा, कल का ये जो हादसा है कैसे देखते हैं इसको आप, क्योंकि पहले भी हम देख रहे थे कि मुख्तलिफ वाकयात कराची में हो रहे थे, इससे पहले जो बॉम्ब ब्लास्ट हुआ मजार पे और आज कल ये बाला ब्लास्ट। जी हाँ, इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि उनकी स्ट्रेटजी जहां पहले खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब, उसके बाद यहां पर जो उन्होंने ये रिएक्शन किया है, क्योंकि कलादम तंजीमों के बहुत सारे लीडरान पकड़े गए थे, बहुत दहशतगर्द तंजीमों के यहां से लोग पकड़े गए और उनको अदालतों में भी पेश किया गया। उनसे जीआईटी की टीम ने उनसे इंट्रोगेशन भी चल रही है, तो वो एक उन्होंने दिखाया और उन्होंने कहा कि वो यहां पर मौजूद हैं और ऐसे अंधोनाक जो है हादसात वो कर सकते हैं, इस किस्म की एक्टिविटीज कर सकते हैं। तो हमें बात यह है कि शहजाद सिर्फ ये नहीं कि एक इंसिडेंट होता है और एक प्रोग्राम हो। मजार पे बाबा गाजी बाबा के मजार पे जो है वो बम ब्लास्ट हुआ, एक प्रोग्राम हुआ, उसके बाद ये सीआईडी वालों के ऊपर जो हुआ तो उस पे एक प्रोग्राम है। हमें देखना ये है कि ये जो वॉर ऑन टेरर है, जिसको पहली मर्तबा जो है वो ऑनरशिप दी गई, अवाम ने ऑनरशिप दी। आपने देखा कि खैबर पख्तूनख्वा में रूलिंग पार्टी के ऊपर जो है उनके एमपीएज, उनके लीडरान, उनके बच्चों के ऊपर हमले हुए, मगर वो उन्होंने अपनी विल दिखाई, अपनी ओनरशिप दिखाई और अब तक वो डटे हुए हैं। तो हमें भी यहां पर सिंध के अंदर एक ऐसी यूनिटी चाहिए अमंग द ऑल पार्टीज, जो भी यहाँ के पॉलिटिकल पार्टीज हैं, मजहबी जमायतें हैं, सोशल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, और खासतौर पर अवाम को जो है एक होप देनी चाहिए, एक हौसला देना चाहिए कि ये वॉर ऑन टेरर है, एक जंग है और जंग में जो है हमने जीतना है। सिर्फ ये मैसेज आना चाहिए, ये मैसेज होना चाहिए कि इस जंग को हमने जीतना है, क्योंकि ये जंग हमारे वैल्यूज के खिलाफ लड़ी जा रही है। ये जंग जो दहशतगर्दों ने हमारे ऊपर जो मुसल्लत की है, वो पूरी हमारी जिंदगी, जो हमारा उठना बैठना रहन सहन, हमारे वैल्यूज, उन पर हमलावर हो रहे हैं। तो अगर हमने यकजहती और यूनिटी का मुजाहरा किया तो इंशाल्लाह ये जंग हम जीतेंगे। साहब आपकी नजर में क्या मुहर्रिकात हो सकते हैं इस ब्लास्ट के पीछे, जो जमील साहब ने फरमाया, इत्तेफाक करते हैं इससे आप? हाँ देखिए, हम थोड़ा टाइम पीछे चले जाते हैं, 3-4 महीने पहले यही 6-8 टीपीजीपी के बड़े हाई फ्लाई टेररिस्ट पकड़े गए थे, जो सीआईडी नहीं पकड़े थे, और उनको जेल से जब कोर्ट लाए तो कोर्ट से उन्होंने एस्केप किया था पुलिस वालों को मार के, बिल्कुल पैटेंटली दिन दिहाड़े, और बड़ा एक सिक्योरिटी लैप्स हुआ था, बिकॉज इन टेररिस्ट को पकड़ना बड़ा मुश्किल काम होता है, इनका कुछ स्टे नहीं होता डिसाइफर करके, और टीटी इतना बड़ा रिस्क लेके उन्होंने किया था। अब वापस उन्होंने पकड़े 6-7 बहुत हाई फ्लाई। ओके, अब प्रॉब्लम यह है कि ये चूंकि मैसिव वॉर ऑन टेररिज्म है, हर बिल्डिंग हर चीज को आप सिक्योर नहीं कर पाते, इट इज नॉट पॉसिबल ह्यूमनली। जैसे ये एरिया था, कल से मैं सुन रहा हूं रेड जोन रेड जोन रेड जोन, यू नो रेड जोन होता है, एक मैक्रो होता है, एक ऑन ग्राउंड रियलिटी चीज होती है। इसमें ये रेड जोन था, यह भी रेड जोन नहीं था, इसलिए कि यहाँ कच्ची आबादी थी, अपार्टमेंट्स थे, ऑफिस के बिल्डिंग्स हैं, पान के ठेले थे, बेतहाशा मूवमेंट है। जब वीआईपी मूवमेंट होती है टुवर्ड्स चीफ मिनिस्टर हाउस, तो ये पीछे का रोड यूज किया जाता है मूवमेंट करने के लिए। पुलिस स्टेशन है, जिसमें पब्लिक आएगी, पुलिस कंप्लेंट लॉन्च करने आएगी।
بہترین چیز یہ کہ انہوں نے جب یہ بلڈنگ بنائی تھی انہوں نے 2 گیٹس لگائے تھے. انہوں نے پہلا گیٹ تو پینیٹریٹ کر لیا بٹ دوسرے گیٹ پر نہیں پینیٹ کر سکا. صرف مجھے افسوس یہ ہوتا ہے کہ ان جگہوں پہ جو ان کو سیکورٹی ٹاورز لگانے چاہیے وہ نہیں لگاتے. مجھے سمجھ نہیں آتا. میریٹ کا بلاسٹ ہوا تھا اس وقت بھی یہ ڈسکس ہوا تھا کہ آپ میریٹ کا دیکھ لیں, آپ 15 لاہور کا دیکھ لیں, آپ پشاور کا پی سی دیکھ لیں, سیم پیٹرن میں یہ تینوں چیزیں ہوئی ہیں. ٹرکس یوز ہوئے, بم لیڈن ٹرکس یوز ہوئے, جس کو آپ روک نہیں پڑیں گے, پینیٹریٹ کرے گا. اب اس کو روکنے کی کیا چیز ہے؟ ایک تو آپ کا ٹاور ہونا چاہیے, دوسرا جو ہے جو سیکورٹی میں جو بیسک ان دیز پلیسز ہے وہ بولارڈز ہیں جو زمین سے نکل کے سیکیور کرتے ہیں, تو آپ اس کو ہٹ کر کے آگے نہیں نکل سکتے جب آپ کے پاس روڈ بلاک کرنے کی جگہ نہیں ہے. تو بولارڈز کا اگر سیکیورٹی ہوتا اور اوپر سے پش بٹن سسٹم ہوتا اندر آنے کے لیے تو یہ پہلی گیٹ میں سے بھی پینیٹریٹ نہیں کرتے. بٹ چونکہ وہ پینیٹریٹ نہیں کر پائے, آپ دیکھیے بڑے خوش قسمت ہیں کہ صرف 17-18 لوگ مرے. انجر تو اتنا بڑا بلاسٹ تھا, اتنا بڑا بلاسٹ ہے, اباؤٹ اوور 1000 kg. آپ میریٹ میں دیکھیں کہ کیا اشر ہوا ہے, جس میں 700-800 کلو کا تھا. آپ پی سی میں دیکھیں جو پینیٹریٹ کر کے, وہ تو ایک پرائیویٹ آرگنائزیشن جہاں ٹاپ کلاس سیکورٹی ہو سکتی, وہاں بھی لیبس ہو گیا اینڈ آل دیٹ, اور یہ ہو سکتا تھا. اور چونکہ سی آئی ڈی کا کام اتنا بہترین ہو رہا ہے اور وہ پریم کر کے, دیکھیے نا, ایک چیز ہوتی ہے انسیڈنٹ کے بعد پکڑنا, ایک ہوتا ہے پریم کر کے پکڑنا. انہوں نے جو ابھی پکڑے وہ لوگ تھے جو تیاری کر رہے تھے محرم میں ٹیررزم کرنے کے لیے. اور یہ کراچی کے لیے ایک ویک اپ کال بھی ہے. ویک اپ کال اس لیے ہے کہ اب ان کا جو, دیکھیے سوسائڈ بمبر اب یہاں بالکل سکسیسفل ہوتا ہی نہیں ہے. آپ دیکھیے کیا ہوا کلفٹن کے مزار پہ, شاہ افضل غازی کے مزار اندر نہیں جا سکا, اندر انٹر نہیں ہو سکا, اندر نہیں ہو سکا. جو کچھ کرنا تھا اس نے باہر. پوائنٹ ہے زمین صاحب کہ اگر اندر نہیں جا سکا, باہر بھی ہوا تو ڈیمیج تو ہوگا نا, خوف تو پھر بھی پھیلے گا, لوگ تو پھر بھی مرتے ہیں. بٹ آن دا روڈ سائڈ جس میں تھاؤزنڈ آف پیپل روزانہ جاتے آتے رہتے ہیں, آپ اس کو ریکگنائز کرنا بڑا مشکل کام ہے. آپ کا اگر آپ نے بہترین سیکورٹی بھی لگائی تو آپ کا ٹائم فیکٹر فار ریکگنیشن 2 یا 3 منٹ سے زیادہ ہوگا نہیں. کیونکہ ان کا ٹارگٹ جو ہے ٹیررسٹ کا ایک مخصوص پوائنٹ ہوتا ہے, یا پھر ان کا ٹارگٹ یہ ہوتا ہے کہ لوگ مریں اور اس کے بعد خوف پھیلے معاشرے میں. ایگزیکٹلی وہی چیز ہے. وہ تو کدھر بھی کر سکتے ہیں, پلازا میں کر سکتے ہیں, آپ مارکیٹ میں ڈزنٹ میٹر کہ اس بلڈنگ کے اندر تک وہ ان کا ٹارگٹ تھا, باہر بھی ہوا تب بھی نقصان تو اتنا ہی ہوا. ایگزیکٹلی. بٹ مجھے جو سب سے بڑا کنسرن ہے ان چیزوں پہ, یہ تو ہم وار آن ٹیررزم لگے ہوئے. سری لنکا میں ہوا 21-22 سال تک چل رہا, برٹن میں ہوا تو وہاں پہ ان کو 10-15 سال لگے, افریقہ میں ہے. جو دکھ یہ ہے کہ ہم 10 سال سے یہ لڑ رہے ہیں اور آج تک ہم نے اپنا کرائسس مینجمنٹ سیل نہیں ڈیولپ کرا. کل مجھے بم بلاسٹ کے بعد نہ کوئی کٹر مشین سے نظر آئی, مجھے نہ کوئی کرین سے نظر آئی, بیکاز بلڈنگ کولیپس ہوئی. اور ملبہ اٹھانے کے لیے دے شوڈ بی سیکیور کر کے. میں صاحب آپ کا پوائنٹ آف ویو لینا چاہوں گا, کیونکہ اس واقعے کے 20 منٹ بعد تحریک طالبان پاکستان نے رسپانسبلٹی قبول کر لی اس کی, اور ہمیں یہ بھی معلوم تھا کہ لشکر جنوی جن کا ذکر جمیل صاحب نے بھی کیا, ان کے لوگوں کو بھی اریسٹ کیا گیا تھا. تو اس بات میں تو کوئی شک نہیں, یہ ایک ریئیکشن ہے وار اگینسٹ ٹیرر جو ان کے خلاف لڑی جا رہی ہے, یا ایون جو ڈرون اٹیکس ہم دیکھ رہے ہیں فاٹا ایریاز میں ہو رہے ہیں. کیا پوائنٹ آف ویو آپ کی پارٹی کا اس پہ, کیونکہ آپ لوگ تو ماضی میں بھی کہہ چکے ہیں کہ یہ طریقہ جس سے ہم جنگ لڑیں وہ صحیح نہیں ہے. دیکھیے, تحریک طالبان پاکستان میں 53 مختلف گروپس ہیں جو 7 سے لے کے 700 افراد پر مشتمل ہیں, اور یہ وہ لوگ ہیں جو پاکستان کی ریاست کے خلاف اور پاکستان کی افواج کے خلاف کئی سال سے یہ لوگ دہشت گردی کر رہے ہیں. اور اس میں کوئی شک نہیں, جیسا کہ آپ نے ابھی کہا کہ ان کا غم و غصہ جو ہے اس کی ایک بڑی وجہ وہ ہے کہ ہماری جو حکومت ہے, مشرف حکومت سے لے کر موجود حکومت تک, وہ امریکی افواج کے ساتھ جو افغانستان پر قابض ہیں, ایک شراکت میں افغان جو ریزسٹنس ہے اس کو کچلنے میں مصروف ہے. تو سرحد اور بلوچستان میں آباد تقریباً 60-70 لاکھ افراد ایسے ہیں جو اس پالیسی سے ڈائریکٹلی متاثر ہوتے ہیں, اور ان کا غم و غصہ جو ہوتا ہے وہ اس قسم کی دہشت گردی کی ایکٹیویٹیز میں بھی نظر آتا ہے. مگر میں جمیل یوسف کی بات سے میں مکمل طور پر اتفاق کروں گا کہ یہ بھی حقیقت ہے کہ حکومت کی جانب سے کوئی واضح حکمت عملی, کوئی واضح پالیسی نظر نہیں آتی. مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے, اور سمرو صاحب یہاں تشریف رکھتے ہیں, کہ میں یہ دیکھتا ہوں کہ کراچی میں جو پولیس ہے, رینجرز ہیں, ان کا جو بنیادی مقصد ہے VIP کو پروٹیکٹ کرنا, عوام کو پروٹیکٹ کرنے میں, اور وہ پروٹیکٹ بھی ایسے کرتے ہیں کہ یقین مانیں کہ وہ بالکل ہی اگر خدا نخواستہ کوئی حملہ بھی کرنا چاہے کسی VIP پہ تو وہ یقینی طور پہ کامیاب ہوگا. پولیس والے سوتے رہتے ہیں, ایک بڑی وین میں 15 آدمی ہے, 4 وینیں آگے جا رہی ہیں, 4 اور ایک آدمی کل تو ریٹیلیٹ کیا نا انہوں نے, نہیں کل ریٹیلیٹ کیا. اب وہاں دیکھ لیجیے, یعنی CID کے ہیڈ کوارٹر پہ ریٹیلیٹ کیا,
और अगर वो रेड जोन था या नहीं था, या चीफ मिनिस्टर हाउस के इतना करीब था, तो ये पुलिस की मैं समझता हूं नाअहली है कि वो इस हद तक जो टेररिस्ट हैं उनको अपने करीब पहुंचने दे रहे हैं, जैसा कि कल देखने में आया। तो मैं समझता हूं कि एक वाज़ेह हिकमत अमली, और ये हिकमत अमली हमने मगरब से इतनी चीजें हम मुस्तार लेते रहते हैं, इंग्लिस्तान में, अमेरिका में, और अमेरिका में आप देख रहे हैं 9/11 के बाद आज तक एक वाकया नहीं हुआ, इतना 9 साल गुजर गए, उसकी हम वहां से कुछ सीखें, और वो जो पॉलिसीज हैं, वो जो हिकमत अमली है जो अपनाई गई है दहशतगर्दी के खिलाफ, उन ममालिक में हम कोशिश करें। मगर मेरा ख्याल है कि हमारी पुलिस जो है वो बिल्कुल ही प्रॉपर्ली ट्रेन नहीं है, बावजूद इसके कि इस पर अरबों रुपया खर्च किया जा रहा है। आप देखें फौज की ट्रेनिंग तो होती रहती है, पुलिस की ट्रेनिंग है, एक हमारे कराची के बाहर एक स्कूल है, मगर जहां तक मेरे इल्म में है कि इनको मॉडर्न जो टेक्निक्स हैं दहशतगर्दी से निपटने के लिए उससे नावाकिफ हैं, थोड़े बहुत कोर्स होते हैं, मगर एक जो आम सिपाही है या इंस्पेक्टर के लेवल तक का जो लोग हैं उनको बिल्कुल इस बारे में कुछ नहीं पता होता। तो मैं समझता हूं कि ये जरूरी है कि दहशतगर्दी के वाक़यात से निपटने के लिए पुलिस को की जो कैपेबिलिटी है उसको और ज्यादा बेहतर बनाया जाए, इनकलाबी इक़दाम उठाने चाहिए। ये पुलिस, और मेरे वालिद मरहूम खुद पुलिस में रहे, मैं जानता हूं पाकिस्तान के पुलिस का कल्चर क्या है, इसको मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान का जो पुलिस कल्चर है जड़ से उखाड़ने की जरूरत है। सही। जब तक कि वो नहीं होगा, मुझे अफसोस साथ कहना पड़ता है कि पाकिस्तान की जो पुलिस है, पाकिस्तान के जो मिलिशिया वगैरह हैं, ये अवाम को मानों में प्रोटेक्ट नहीं कर पाए। जमीन साहब से मैं इसका जवाब लूंगा, लेकिन इससे पहले हमें लेना है कमर्शियल ब्रेक के बाद वापस आते हैं। स्टे विद अस।